हड़ताल पूरे पाकिस्तान में मुकम्मल शटर डाउन है। इतनी हड़ताल मैंने अपनी जिंदगी में 25 साल में नहीं देखी है। हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद है। ताजर दुश्मनी पर मुबनी फैसले हैं। आज यकीनन जो साहिब इक़्तिदार हैं उन्हें समझ आ गई होगी कि हम पॉलिसियाँ जब बनाते हैं तो एसी के कमरों में बैठकर नहीं बनानी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको मोहम्मद सदीक अंज़र हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज़ में तमाम देखने वालों को खुशामदीद। नाज़रीन, आज ताजरान जो मुल्क के रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, उन्होंने पूरे मुल्क में हड़ताल की, और हड़ताल की वजह ये थी कि एक तो जो हुकूमत की तरफ से ताजरान पर नाजायज टैक्स लगाए गए हैं, उसकी इतनी भरमार हो गई है कि कारोबार तबाह कर रहे हैं। ये एक सेक्टर नहीं बल्कि जितने भी सेक्टर अगर कारोबारी लिहाज से देखा जाए तो तमाम तबाही के दहाने पर पहुंच गए हैं। लेकिन हुकूमत टस से मस नहीं हो रही है। उनका ख्याल यह है कि चारों तरफ घी और शहद और दूध की नहरें बह रही हैं और ताजरान और पूरे अवाम उसमें नहा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। और ताजरान ने इस टैक्सेस के खिलाफ और नाजायज टैक्सेस के खिलाफ और उसके साथ साथ महंगाई के खिलाफ और जो हुकूमत की तरफ से जो दीगर मामलात किए गए हैं, बिलखसूस बिजली के बिलों में जो बहुत ज्यादा इजाफा किया गया है, उसके खिलाफ आज मुल्क भीड़ एक हड़ताल की कॉल दी गई थी ताजरान की तरफ से, जो बहुत ज्यादा कामयाब रही। और चारों सूबों में बशमूल वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, हम इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। इस्लामाबाद में मुकम्मल तकरीबन मुकम्मल 95% अगर कहा जाए तो ये हड़ताल कामयाब हुई है। इक्का दुक्का कोई दुकानें अगर खुली भी हैं। और इसमें नाज़रीन ये भी आपको बताते चलें कि ये जो हड़ताल है इसमें सिर्फ सियासी जमातें इन्वॉल्व नहीं है, बल्कि इसके हुकूमत की जो अपनी जो इस वक्त हुकूमत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनके जो ताजरान है वो भी आज की हड़ताल में शामिल है। यानी जो मुस्लिम लीग नून के ताजरान है उन्होंने भी अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। नाज़रीन, अब आपको जो ताजरान के रहनुमा है, मरकजी रहनुमा इस्लामाबाद के रहनुमा, उनके साथ भी गुफ्तगू सुनाएंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं, आइंदा का क्या लाहेअमल इख्तियार करेंगे। लेकिन आपको ये बता दें कि आज का दिन जो गरीबों पर बहुत भारी गुजरा है, उसकी बड़ी वजह यह है कि यहाँ सिर्फ ताजरान तो अपने मसाइल का शिकार हैं, लेकिन फकीर भी यहाँ पर हैं जो बेचारे रोजाना की बुनियाद पर यहाँ पर भीख मांगते हैं, वो अपने बच्चों का गुजारा करते हैं। यहाँ गरीब मजदूर लोग भी हैं, जो मजदूर एक दिन की मजदूरी करता है तो वो अपने घर में कोई आटा लेकर जाता है और वो फिर अपने बच्चों को रोटी देता है, रोटी खिलाने की कोशिश करता है। और लेकिन ये हड़ताल अब आज की तो टोकन थी, लेकिन अगर ये हफ्ता 2 हफ्ता और 3 हफ्ते पर मुश्तमिल हो गई तो नाज़रीन ये देखिएगा, अल्लाह रहम फरमाए इस मुल्क के ऊपर, जब एक तरफ दहशतगर्दी ने इस मुल्क को अपनी लपेट में लिया हुआ है और दूसरी तरफ महंगाई, टैक्सेस, उसकी तरफ से अवाम बिल्कुल बहुत ज्यादा परेशान है। नाज़रीन, ये कब हमारे मसाइल खत्म होंगे ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, क्योंकि जो भी हुकूमत पाकिस्तान में आती है वो कहती तो जरूर है कि हम पाकिस्तान के मसाइल हल करेंगे, लेकिन मसाइल हल होने के बजाय वो बढ़ते जाते हैं। नाज़रीन, आए हम बताते हैं और बात भी करते हैं ताजरान से कि वो आइंदा का क्या लाहेम इख्तियार करते हैं और क्या एक दिन की हड़ताल से हुकूमत टस से मस होगी। लेकिन अभी हमारे ज़राए के मुताबिक ताजरान ने ये भी आपको बताते चले नाज़रीन कि एक बहुत बड़ा फैसला किया है कि हम एक दिन की हड़ताल के बाद ये हफ्ता 2 हफ्ता 3 हफ्ते तक की हड़ताल भी कर सकते हैं और उसके साथ साथ वज़ीर आज़म हाउस का घेराव भी कर सकते हैं और रेड जोन के अंदर जाकर तमाम जो दफातर है वहाँ के वो भी ब्लॉक कर सकते हैं। आइए नाज़रीन, हम आपकी गुफ्तगू करते हैं और आपको सुनाते हैं। देखिए, इस वक्त ये कहना कि हड़ताल नहीं है, हड़ताल पूरे पाकिस्तान में मुकम्मल शटर डाउन है। कोई इक्का दुक्का कोई किसी जगह पे हो सकता है, कोई छोटी मार्केट में कोई दुकान खुली हो। इतनी हड़ताल मैंने अपनी जिंदगी में 25 साल में नहीं देखी है। परवेज मुशर्रफ के खिलाफ भी हम जब हड़ताल करते थे, रोला डालते थे, बंद करते थे, खोलते थे, लेकिन इस तरह की शटर डाउन हड़ताल मैंने अपनी तारीख में नहीं देखी है। ये वो हड़ताल है जो इस वक्त, मैं आपको एक खास बात बताऊं कि ताजर ज्यादा मुस्लिम लीगी है, बंद करके बैठा हुआ है। ये हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद है। हुकूमत को चाहिए इस कानून को फौरन वापस ले ले। 2 ही रास्ते हैं। देखें, तहरीक, ये ताजरों की तहरीक है। अगर ये इस तरह के जुल्म नहीं वापस करेंगे, ये बिजली के बिलों पे किराया, उल्टा वज़ीर आज़म साहब ने किराया लगा दिया। और मीटर पे किराया कैसे होता है? मीटर तो हम खरीद के लाते हैं। 200 यूनिट 3000 के, 201 8000 के, पता नहीं इस मुल्क में मसला ये कौन इनके साथ बैठे हैं मुशीर जो इस तरह की चीजें बना के दे रहे हैं। ये जो वैल्यूएशन टेबल है ये इस मुमकिन ही नहीं है, नामुमकिन है। खुदा की कसम मैं कह रहा हूँ, कभी भी जिंदगी में ये कामयाब है। पिछले चेयरमैन साहब इस्तीफा दे गए FBR की इसी वजह से। उन्होंने हमारी बात मान ली थी कि आप लोग ठीक कह रहे हैं, ये नाकाबिल अमल है। अब भी हम कहते हैं इसको वापस ले लें, अवाम की तरफ ध्यान दे दें। ये IMF के नाम से हमें न डराएं कि IMF का, और भाई क्यों कर्जे लेते हैं IMF से? सारे कर्जे लेके वो मौसम जुगनू कहती है कि सारे पैसे लेके हम आपस में तकसीम कर लेते हैं, जो मंग बन के लाते हैं खा जाते हैं। बात यह है
کہ ہمارا ٹیکس جو جاتا ہے ہمیں بتاتے ہی کوئی نہیں خرچ کہاں ہوتا ہے. یہ ان کے اللہ تلوں پہ خرچ ہو جاتا ہے. یہ جو کھانے چل رہے ہیں اسمبلیوں کے اندر, یہ وزیر جتنے بھی ہیں, یہ جو بڑی بڑی گاڑیاں استعمال کرتے ہیں, مفت پیٹرول, مفت گیس, مفت بجلی, مفت گھر, مفت ہسپتال, یہ ہمارے اوپر بوجھ ہے. صاحب آج آپ کا اچھا پیغام حکومت کی طرف دیا ہے, آپ نے ہڑتال کی, پورے پاکستان میں ہڑتال کی. یہ بتائیے گا کہ اگر آپ کے مطالبات آج تسلیم نہیں کیے جاتے تو ایسا کا کیا لایا؟ دیکھیں آگے ہم 2 دن کی ہڑتال بھی کر سکتے ہیں, غیر مہینہ مدت کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اگر پرویز مشرف کے خلاف ہم نے 17 دن بند کیا تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. دیکھیں ہم نہیں چاہتے ہیں, ہم اس ملک کے ساتھ مخلص ہیں, ہم اس ملک کا نقصان نہیں کرنا چاہتے ہیں. ہم اس ملک کو ٹیکس دیتے ہیں, ڈائریکٹ بھی اور انڈائریکٹ بھی. مصیبت یہ ہے کہ ہمارا ٹیکس کوئی کھا جاتا ہے. اگر کوئی کھائے نہیں ہے, میرا دعویٰ ہے کہ یہ ملک پہ پورا ہے, عوام خوشحال رہے گی. لیکن اوپر کھا جائیں گے, یہ آئی پی پی جیسے معاہدے ہوں گے, یہ ڈاکے ہوں گے, 48,000 میگا واٹ کے ڈاکے ہوں گے پیسوں کے, کیپیسٹی پیمنٹ میں آپ دیں گے تو پھر ملک کیسے چلے گا؟ اس وقت دکاندار میں یہ کیوں بند کر کے بیٹھا ہے؟ میرے کہنے پہ نہیں, اس کو پتہ چل گیا کہ میرے اوپر جو ظلم آنے والا ہے, جو ظلم ڈھانے والا ہے, اجمل صاحب جو ہماری آواز اٹھا رہے ہیں یہ درست ہے. ویلیویشن ٹیبل پہ آپ ٹیکس ادا کری نہیں. دنیا میں کس ملک میں ہے ویلیویشن ٹیبل پہ انکم ٹیکس؟ انکم ٹیکس آپ کی انکم پہ ہوتا ہے. اب انہوں نے سوچا ہے کہ انکم تو رہی کوئی نہیں ہے, 70% خرید و فروخت میں کمی ہو گئی ہے, لوگوں میں سکت نہیں ہے, دکاندار 30% میں اپنے خرچے پورے نہیں کر سک رہا. انہوں نے کہا جی آمدن میں تو ٹیکس ہے کوئی نہیں, ڈائریکٹ ٹیکس کوئی لگا دے. یہ ویلیویشن ٹیبل پہ ٹیکس لگا دیا. تو حکومت, وزیر اعظم صاحب, جب تک آپ بڑی گاڑیوں سے, کالی گاڑیوں سے, کالے شیشے, کالی اینکوں سے نیچے نہیں آئیں گے, ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا. آخری پیغام یہ ہے کہ اس ملک میں کرپشن پہ سزائے موت رکھ دیں, یہ ملک دنوں میں ٹھیک ہو جائے. باسی جنرل سیکرٹری اپارا مارکیٹ آپ سے مخاطب ہوں. آج کی یہ ہڑتال نہ صرف اپارا مارکیٹ بلکہ پورے اسلام آباد, پورے ملک میں, خیبر سے لے کے لاہور تک, کشمیر سمیت دیہات, یہ ایک عدم اعتماد ہے اس حکومت پر بھی اور اس حکومت کے فیصلوں پر بھی جو تاجر دشمنی پر مبنی فیصلے ہیں. آج یقیناً جو صاحب اقتدار ہیں انہیں یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ ہم پالیسیاں جب بناتے ہیں تو اے سی کے کمروں میں بیٹھ کر نہیں بنانی چاہیے, بلکہ جو اسٹیک ہولڈر ہیں ان کے ساتھ مشاورت کے ساتھ پالیسیاں بنیں گی تو ان پر عمل درآمد بھی ہوگا, ملک میں امپلیمنٹ بھی ان پر ہو سکتا ہے. لیکن آج یہ میں سمجھتا ہوں کہ انہیں شام تک اپنے تمام اثاروں واپس لینے چاہیے اور تاجر قیادت کو جو انہوں نے مطالبات پیش کیے ہیں فی الفور منظور کرنے. جو ہڑتال ہے اس ٹائم تاجروں نے ٹیکسز کے خلاف کی ہے, اس ٹائم کامیاب, پاکستان پورے میں کامیاب ہڑتال ہے. اور اپارا مارکیٹ بجوزی طور پہ دیکھیں کوئی شاپ بھی نہیں کھلی. اس سے پہلے ہڑتال رہی ہیں تو شاپس کھلی ہوتی تھی, میڈیکل سٹور, ہوٹلز وغیرہ, ریسٹورنٹ, لیکن اس ٹائم کوئی بھی ایسی شاپ وغیرہ کوئی بھی نہیں کھلی ہوئی. یہ صرف ٹیکسز کے لیے جو ٹیکس ایک تاجران پہ لگائے گئے ہیں, ایک مہنگائی کا ایک طوفان برپا ہے اس عوام پہ, یہ اس کے لیے ہے ہڑتال کی ہوئی ہے. اور انشاءاللہ تاجر عوام کے ساتھ کھڑا ہے, غریب عوام کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہوگا. آج جو ہڑتال ہوئی ہے یہ سن 1985 کے بعد پہلی دفعہ یہ ہڑتال پورے پاکستان میں ہوئی ہے کہ لوگوں کو پانی بھی نہیں مل رہا ہے. یہ لوگوں کے حکومت کے خلاف ایک عدم اعتماد ہے جو انہوں نے ٹیکس لگائے. مسلم لیگ کے لوگ, سیاست سے بالا تر ہو کے لوگوں نے ہڑتال کی ہے. ہمارا تعلق بھی مسلم لیگ سے ہے لیکن ہم نے بھی ہڑتال کی ہے. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ فوری طور پہ ارشد نظیر سے وزیر اعظم صاحب ملاقات کر سکتے ہیں تو تاجروں سے کیوں نہیں کر سکتے؟ تو وہ خود کریں, ہمیں CBR کے حوالے نہ کریں بلکہ خود ملاقات کریں اور جو ہمارے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش. میرا نام علی اصغر بٹ ہے جی, میں چیئرمین ہوں اپارا مارکیٹ کا. آج اجمل لوج صاحب کی قیادت میں جو کال کی ہڑتال دی گئی الحمدللہ بڑی کامیاب رہی اللہ کے فضل سے. کال کی ریزن دینے کی یہ ہے کہ دیکھیں جی چھوٹے دکانداروں کو بھی 30,000 روپے منتھلی انہوں نے ٹیکس لگا دیا. ایک دکان کا رینٹ 15,000 اور 30,000 وہ ٹیکس دے تو یہ کس طرح پاسبل ہے؟ اگر ٹیکس دیکھیں اس صورت میں دیا جاتا ہے کہ یہاں پاکستان کی عوام پہ, ملک پہ, تاجروں پہ یہ ٹیکس لگایا جائے. اگر ٹیکس ان کی عیاشی کے لیے دینا ہے تو اب لوگوں کو اتنا اویئرنیس آ گئی ہے, انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جو ٹیکس پیئرز ہیں جو ٹیکس دے رہے ہیں وہ ان کے اوپر لگتا نہیں ہے. تو اگر انہوں نے ان غریب لوگوں کے اوپر ٹیکس ختم نہ کیا تو پھر اجمل لوج صاحب کو اگلا نیا عمل اختیار کریں گے. الرحیم, یہ جو آج اپارا میں جو ہڑتال ہے تاجروں کی, جو ان کے معاملات ہیں حکومت کو چاہیے کہ ان کے معاملات پر غور کرے, ان کے جو ان کے اہم چیزیں ان کو پورا کرے, ان کے جو آگے جو مسئلہ ہے اس کو بھی حل کرے, ان کے معاملات پورے کرے.